अफसोस तो मैनू इस गल दा है कि वो आप ही मर गया और किसी दूसरों ने भी जींदे जी मार गया। दुख तो सिर्फ इस बात का है कि जिसके लिए मैंने सब कुछ किया, तुमने उसके दामन में सिवाय दुख और आंसुओं के कुछ नहीं डाला। इजहार काजी की अचानक मौत ने पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को वही नुकसान पहुंचाया जो वहीद मुराद की मौत ने पहुंचाया था। इजहार काजी भी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के लिए इंतहाई मकबूल और शोहरत याफ्ता हीरो साबित हुए थे, मगर मौत ने उन्हें बहुत जल्द इस दुनिया फानी से उठा लिया। वो सिर्फ 50 साल की उम्र में अपने खालिक हकीकी से जा मिले थे। 1957 में कराची के इलाके कहार दर में पैदा होने वाले ये हर दिल अजीज फनकार 21 दिसंबर 2007 को दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गया। इजहार काजी का शुमार पाकिस्तान के उन हीरोज में किया जाता है जिनके नाम पर फिल्में फरोख्त हुआ करती थी। भारतीय अदाकार अमिताभ बच्चन से मुशाबहत रखने की वजह से लोग उन्हें पाकिस्तानी अमिताभ भी कहा करते थे। दराज कद, दिलकश और मर्दाना वजाहत के मालिक इजहार काजी को फिल्म इंडस्ट्री में एक अहम मकाम हासिल था। वो न सिर्फ उर्दू फिल्मों में कामयाब साबित हुए थे बल्कि पंजाबी फिल्मों में भी उन्होंने हीरो के बारी बरकम होने के तस्वर को खत्म किया और अंजुमन, नीली, नरगिस, नादरा वगैरह के साथ उनकी जोड़ी निहायत कामयाब साबित हुई। इजहार काजी का असली नाम काजी इजहार अहमद था। उन्होंने सर अब्दुल्ला हारून स्कूल कहार से मैट्रिक किया और फिर एसएम कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। स्कूल के जमाने से ही उन्हें गुलकारी का बहुत शौक था। उनकी आवाज में भी बड़ी कशिश थी, चुनांचे वो अक्सर और बेशतर स्कूल और कॉलेज के फंक्शन में अपनी आवाज का जादू जगाया करते थे। इस दौरान उन्होंने कभी ये महसूस नहीं होने दिया कि वो अदाकाराना सलाहियतों से भी मालामाल है। आला तालीम हासिल करके उन्होंने पाकिस्तान स्टील मिल में मुलाजमत कर ली। वहाँ भी इजहार काजी ने स्टील मिल की आर्ट अकेडमी से राब्ता रखा और अक्सर और बेशतर होने वाले शोज में वो अपनी आवाज का जादू जगाते रहते थे। इसी दौरान होने वाले एक स्टेज ड्रामे ने मशहूर राइटर फातिमा सुरैया बजिया को भी इजहार काजी के लिए कुछ सोचने पर मजबूर किया। इंतकाम सिर्फ मेरा। फातिमा सुरैया बजिया के ही लिखे हुए एक स्टेज प्ले में इजहार काजी ने परफॉर्म करके फातिमा सुरैया बजिया को बेहद मुतासिर किया। वो इजहार काजी की मर्दाना वजाहत और खूबसूरती से मुतासिर होकर उन्हें टीवी की तरफ ले आई। इजहार काजी का ताल्लुक एक तालीम याफ्ता और मुअज़्ज़ज़ घराने से था, लिहाजा उन्हें शो बिजनेस की दुनिया में जगह बनाने के लिए बहुत ज्यादा जदोजहद नहीं करनी पड़ी। किस्मत की देवी उन पर मेहरबान थी और वो टीवी और फिल्मी दुनिया में खुद बखुद तेजी से शोहरत और मकबूलियत हासिल करते चले गए। फातिमा सुरैया बजिया अपने हर ड्रामे में एक नई हीरोइन को मुतारिफ करवाने के लिए मशहूर थी। उनके ड्रामा सीरियल अना में भी उन्होंने एक नई लड़की मेहरीन इलाही को सिलेक्ट किया, मगर इस मर्तबा उनकी सीरियल की न सिर्फ हीरोइन नई थी बल्कि हीरो इजहार काजी भी बिल्कुल नए थे। सीरियल तैयार हुई और देखते ही देखते न सिर्फ सीरियल बल्कि हीरो इजहार काजी भी तेजी से शोहरत और मकबूलियत हासिल करते लगे। लोगों ने जब अमिताभ बच्चन से मुशाबहत रखने वाले नौजवान टीवी पर देखा तो उसे बहुत पसंद किया और यूं इजहार काजी को बहुत ज्यादा पजीराई मिलने लगी। किसी भी मैगजीन के टाइटल पर आपने हमेशा की खूबसूरत लड़की को ही देखा होगा, मगर इजहार काजी ने अपनी खूबसूरती और दिलकशी की वजह से रिसालों को भी मजबूर कर दिया कि वो उन्हें टाइटल पर जगह दे। अना ने रातों रात इजहार काजी को शोहरत और मकबूलियत दिलाकर फिल्म इंडस्ट्री वालों को भी उनके लिए कुछ सोचने पर मजबूर किया। इजहार काजी अभी सीरियल अना की कामयाबियों के शहर से निकल नहीं पाए थे कि उन्हें मशहूर फिल्मसाज और हिदायतकार नजर शबाब ने अपनी नई फिल्म रूबी के लिए पेशकश कर दी। इजहार काजी इस अचानक हमले के लिए जहनी तौर पर तैयार न थे, क्योंकि उनकी स्टील मिल में अच्छी खासी मुलाजमत थी और फिल्मों में काम करने के लिए उन्हें लाहौर रहना पड़ता था, जिसकी वजह से उनकी मुलाजमत खतरे में पड़ सकती थी। इजहार काजी इस सिलसिले में अक्सर आपिस आकर राहत काज़मी, हसीना मोइन, शकील, जमशेद अंसारी वगैरह से मशवरे भी किया करते थे कि उन्हें क्या करना चाहिए। वो स्टील मिल की नौकरी की कुर्बानी इस खौफ से नहीं दे रहे थे कि कहीं फिल्म इंडस्ट्री में नाकाम हो गए तो स्टील मिल की नौकरी से भी हाथ धोएंगे। बहरहाल तमाम ही लोगों ने उनकी हौसला अफजाई की कि आप फिल्म इंडस्ट्री में ज़रूर कामयाबी हासिल करेंगे। यूं इजहार काजी ने पहली फिल्म रूबी साइन कर ली। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ज़बरदस्त बिजनेस किया और इजहार काजी रातों रात स्टील मिल के मुलाजिम से एक सुपरस्टार बन गए। उन्हें अमिताभ बच्चन की मुशाबहत से भी बहुत शोहरत मिली।
فلم روبی کی کامیابی کے بعد اظہار قاضی نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور روز بروز شہرت اور مقبولیت حاصل کرتے چلے گئے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ پاکستانی فلم انڈسٹری کے معروف ترین ہیروز میں شمار ہونے لگے۔ بنکا کے چور، بختاور، سخی بادشاہ، کالے چور، ہیرو، کالا راج اور نہ جانے کتنی کامیاب فلموں میں انہوں نے اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کے ذریعے شہرت اور مقبولیت حاصل کی۔ انہیں بہترین اداکار کے 4 نگار ایوارڈ بھی ملے۔ فلم بنکا کے چور کا شمار ان کی کامیاب ترین فلموں میں کیا جاتا ہے۔ اظہار قاضی نے 90 فلموں میں اپنی فنکاری کے جوہر دکھائے، جن میں 27 پنجابی فلمیں بھی شامل ہیں۔ پنجابی فلمیں سائن کرنے پر کچھ لوگوں نے انہیں تنقید کا نشانہ بھی بنایا کہ اب وہ دولت کے پیچھے پنجابی فلمیں بھی سائن کرنے لگے ہیں، مگر پنجابی فلموں میں لوگوں نے انہیں بہت پسند بھی کیا، جس کی وجہ سے وہ پنجابی فلموں میں کام کرنے پر راضی ہو گئے۔ اس وقت انجمن کا دور تھا اور وہ اکلوتے پنجابی فلموں کے ہیرو سلطان راہی کے ساتھ پنجابی فلموں میں چھائی ہوئی تھی۔ اظہار قاضی کے آنے کے بعد انجمن کو بھی سلطان راہی کے علاوہ ایک اور ہیرو مل گیا۔ اظہار قاضی نے نیلی، نادرا، سائمہ، مدیحہ شاہ، ریما، گوری وغیرہ کے ساتھ بھی پنجابی فلموں میں کام کیا۔ اردو کی طرح انہیں پنجابی فلموں میں بھی شہرت اور مقبولیت ملی۔ اظہار قاضی کا سفر فلم انڈسٹری میں عمدگی سے چل رہا تھا۔ ان کی فلمیں باکس آفس پر کامیابیاں حاصل کر رہی تھی کہ سال 2000 میں فلم انڈسٹری میں سمجھدار اور تعلیم یافتہ لوگوں کی جگہ منشیات سے پیسہ بنانے والے لوگوں نے فلم انڈسٹری پر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ اس صورتحال میں کسی بھی شریف فنکار کا فلم انڈسٹری میں رہنا بہت مشکل ہونے لگا۔ اظہار قاضی نے بھی اس صورتحال کو دیکھ لیا اور وہ آہستہ آہستہ فلمی دنیا سے دور ہونے لگے۔ ان میں مذہبی رجحان بھی تیزی سے آنے لگا تھا۔ انہوں نے سنجیدگی سے فلمی دنیا سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا ارادہ کر لیا اور واپس کراچی شفٹ ہو گئے۔ 2005 میں ان کی آخری فلم ایشیا کے ٹائیگر تیار ہوئی، مگر نامعلوم وجوہات کی بنا پر یہ فلم آج تک نمائش کے لیے پیش نہیں کی جا سکی۔ اظہار قاضی نے جب لاہور سے کراچی شفٹ ہونے کا فیصلہ کیا تو وقتی طور پر تو انہیں کچھ مالی پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑا، مگر وہ ایک باہمت فنکار تھے۔ انہوں نے صورتحال سے پریشان ہونے کے بجائے اس کا مقابلہ کیا۔ وہ اپنی محنت اور لگن کی بدولت اس وقتی پریشانی سے بھی نکل گئے۔ انہوں نے 12 نومبر 1999 میں شادی کی۔ ان کی 3 بیٹی اور ایک بیٹا ہے۔ وہ ایک اداکار اور گلوکار کے علاوہ بہت اچھے شاعر بھی تھے۔ اپنے سالے کی منگنی کی تقریب میں وہ اپنے دوستوں کے ہمراہ شعر و شاعری سے دل بہلا رہے تھے کہ اچانک انہیں دل کا دورہ پڑا اور وہ گر گئے۔ گرنے سے ان کے سر میں جو چوٹ آئی وہ ان کی موت کا سبب بنی۔ وہ اسپتال پہنچنے سے قبل ہی انتقال کر گئے۔ 21 دسمبر 2007 کو یہ جوان سال فنکار اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کی اس اچانک موت نے فلم انڈسٹری اور ان کے چاہنے والوں کو سکتے میں ڈال دیا۔ جس طرح لوگوں کو وحید مراد کی موت کا یقین نہیں آ رہا تھا، اسی طرح انہیں اظہار قاضی کی موت کا بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ بہرحال یہ حقیقت تھی۔ ان کی موت سے فلم انڈسٹری کو زیادہ بڑا دھچکا اس لیے نہیں لگا کہ وہ موت سے قبل ہی فلمی دنیا چھوڑ کر کراچی میں اپنا کاروبار کرنے لگ گئے تھے۔ بہرحال ریکارڈ میں تو یہی لکھا جائے گا کہ پاکستانی فلم انڈسٹری کا ایک بہت بڑا ستارہ غروب ہو گیا۔